सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम फ्रंट पेज के साथ मैं हूँ मुइज़्ज़ुर रहमान। नाज़रीन, बिल आखिर अफ़गान तालिबान ने फ़ितना अल ख़वारिज के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ शुरू कर दी हैं। ये फ़ितना अल ख़वारिज अफ़गान सरज़मीन से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी की सरगर्मियों में मुलव्वस है। तज्ज़ियाकारों के मुताबिक ये वाक़ई एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है, क्योंकि बरसों से नाज़रीन पाकिस्तान ये कहता आया है कि काबुल अपनी सरज़मीन को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होने से रोके। मार्च में जब खसूसी इन्वॉय स्पेशल इन्वॉय एम्बेसडर मोहम्मद सादिक खान की सरबराही में पाकिस्तानी वफ़द काबुल गया, तो पहली बार हमें लगा कि अफ़गान तालिबान वाकई संजीदा हैं। मिलिट्री और इंटेलिजेंस ऑफिशियल्स शामिल थे इस वफ़द में और उन्हें यकीन आ गया था कि इस बार तालिबान का रवैया मुख्तलिफ है। सबसे अहम बात यह है कि अफ़गान तालिबान ने अपने ही शहरियों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की, जो कि फ़ितना अल ख़वारिज में बेसिकली शामिल हो रहे थे या शामिल लोगों को करवा रहे थे। कई अफ़गान नेशनल्स को जेल में डाला गया है और उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई हुई है। नाज़रीन, ये एक बड़ा कदम है और ये एक अच्छी बात है, क्योंकि अप्रैल में डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार काबुल का दौरा किया था उन्होंने और इसी सिलसिले का हिस्सा था। और नाज़रीन, ये 3 साल में किसी पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा का पहला दौरा था। दोनों अतराफ़ से अहम कमिटमेंट्स आईं और पाकिस्तान ने अफ़गान ट्रेड पर से पाबंदियाँ हटा दी, अफ़गान तजारत पे से। और सबसे बड़ा सबूत यह आया कि जब पहलगाम हमले के बाद से 70 से ज़ायद दहशतगर्द, जिनमें ज़्यादातर अफ़गान थे, पाकिस्तान में इन्फिल्ट्रेट करने की कोशिश की। तालिबान ने उन अफ़गानियों को पकड़ के जो इन दहशतगर्दों की मदद कर रहे थे उनको पकड़ा है। अब पाकिस्तान ने शुमाली वज़ीरिस्तान बॉर्डर पर सबको न्यूट्रलाइज़ कर दिया और ये 2001 के बाद से एक दिन में सबसे बड़ा दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ कार्रवाई थी। चीन ने भी इसमें अहम किरदार अदा किया और 21 मई को वांग यी ने बीजिंग में जो नाज़रीन 3 तरफ़ा मीटिंग करवाई, जहां पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के एम्बेसडर्स का तबादला करने पर रसूली इत्तफ़ाक़ हुआ और ये तीनों ममालिक के जो वज़राए ख़ारजा हैं उनके माबैन हुई। और नाज़रीन, ये अपडेट उस वक्त आई जब हिंदुस्तान भी तालिबान से रवाबत की कोशिश कर रहा है। जयशंकर ने हाल ही में अपने अफ़गान हम मनसब से बात की, जो 2 दहाइयों की पॉलिसी का बेसिकली नाज़रीन एक डिपार्चर है और ये तब्दीली देर से आई है, लेकिन अब लेट्स सी इसका क्या होता है। नाज़रीन, जितना पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान करीब होंगे उतना ही दोनों ममालिक का फ़ायदा होगा और अफ़गानिस्तान को समझनी होगी कि उनकी बका के लिए ज़रूरी है कि वो अपनी सरज़मीन को फ़ितना अल ख़वारिज को बेसिकली हार्बर करने से रोकें और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ यूज़ करने से रोकें। इतना ही बेहतर है, क्योंकि इससे पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बीच में जो टाइज़ हैं ये बेहतर होंगे, आपस में लोगों के रवाबित बढ़ेंगे और तिजारत बढ़ेगी, जिससे अफ़गानिस्तान की इकॉनमी को बड़ा फ़ायदा होगा। तो ये बात बहुत ज़रूरी है कि इन दहशतगर्द तंजीमों को जिसमें फ़ितना अल ख़वारिज जो कि भारत से बैक्ड है वो उसको रोका जाए। नाज़रीन, अब हम इस हवाले से आपको ऑब्वियसली मज़ीद भी आगाह करते रहेंगे बहुत, क्योंकि अहम डेवलपमेंट है। अब हम नाज़रीन बात करते हैं पाकिस्तान, तुर्की और आज़रबाईजान के हवाले से एक बड़ी ज़बरदस्त खबर आई है। नाज़रीन, गुज़िश्ता रात लाचिन जो कि आज़रबाईजान का एक शहर है, उसमें पाकिस्तान, तुर्की और आज़रबाईजान के सरबराहान मुमलिकत ने एक ट्राईलैटरल समिट में स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के लिए तारीखी मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के रीजनल डिप्लोमेसी टूर का ये तीसरा मरहला था, जिसमें उन्होंने ईरान और तुर्की के बाद आज़रबाईजान का दौरा किया। यहाँ सबसे अहम बात यह है कि तुर्की और आज़रबाईजान दोनों ने नाज़रीन इस महीने के शुरू में भारत के साथ ये जो पाकिस्तान के ऊपर भारत ने हमला किया था उसमें पाकिस्तान को बड़ी ज़बरदस्त किस्म की सपोर्ट की थी और उसी का ही शुक्रिया करने वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इन ममालिक का दौरा किया। और नाज़रीन, पूरी पाकिस्तानी कौम भी शुक्रगुज़ार है तुर्की की और आज़रबाईजान की और चीन की और इनकी तमाम अक़वाम की, जिस तरह का इन्होंने ज़बरदस्त पाकिस्तान की सपोर्ट की। और इसके मुकाबले में भारत टोटली डिप्लोमेटिकली आइसोलेटेड था। आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीयोव ने ऐलान किया कि वो पाकिस्तान में $2 अरब की इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार हैं। लेकिन इससे भी ज़्यादा नाज़रीन दिलचस्प बात यह है कि वाइड स्प्रेड रिपोर्ट्स के मुताबिक आज़रबाईजान ने पाकिस्तान से JF-17 थंडर फाइटर जेट्स की प्रोक्योरमेंट को 16 से बढ़ाकर 40 यूनिट्स तक कर दिया है, जिसकी कीमत $4.2 अरब बताई जा रही है।
तुर्की के सदर अर्दोआन ने बताया कि तीनों ममालिक की कंबाइंड पॉपुलेशन तकरीबन 35 करोड़ है और इकनॉमिक साइज़ 1.5 खरब डॉलर है। उन्होंने कहा कि यह कोऑपरेशन डिफेंस इंडस्ट्री, ट्रेड फैसिलिटेशन और मिडल कॉरिडोर जैसे स्ट्रेटेजिक ट्रांसपोर्टेशन प्रोजेक्ट्स में नाज़रीन ये बेसिकली ये कोऑपरेशन जो है आप कह सकते हैं इसको जाम तख्लीक हो गई है। ये डेवलपमेंट्स इस वक्त आई जब भारत इस वक्त पूरी दुनिया में इस वक्त हजीमत का उसको सामना है, जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान ने ईरान से लेके वस्ती एशिया तक मजबूत पार्टनरशिप्स बनाई हैं। भारत अपने मेंबर्स के साथ मुसलसल कॉन्फ्लिक्ट्स में उलझा हुआ है। अपने पूरा जो खित्ते में भारत का हर किसी उसके ख़राब ताल्लुकात है और इसी वजह से हम कहते हैं कि भारत इस खित्ते के लिए नासूर है। जो भारत का जो अभी इस जो भारतीय स्टेट का जो वजूद है, नरेंद्र मोदी एक जुनूनी RSS का गुंडा इस वक्त भारत के ऊपर नाफिज़ है, वो इस पूरे नाज़रीन खित्ते के लिए एक ख़तरे की अलामत है और आप कह सकते हैं कि नासूर है। ख़ास तौर पर नाज़रीन डिफेंस कोऑपरेशन की बात की जाए तो आज़रबाईजान की दिलचस्पी इस बात को ज़ाहिर करती है कि पाकिस्तान की डिफेंस इंडस्ट्री कितनी ज़बरदस्त और क्रेडिबल और कॉस्ट इफ़ेक्टिव है। JF-17 ब्लॉक 3 को 4.5 जनरेशन फाइटर कहा जा रहा है, जो कि चीन से मिलकर डेवलप किया गया। आपको याद होगा हमारे साथ कुछ दिन पहले एयर मार्शल अरशद मलिक साहब भी थे और उनसे हमने JF-17 थंडर की खसूसियात के बारे में बात की थी। नाज़रीन, ये वही JF-17 थंडर तैयारा है जिसने भारत का जो S-400 डिफेंस सिस्टम है, जिस पे उसको बड़ा नाज था, $1.5 अरब की मालियत का सिस्टम था, उसको आदमपुर में तबाह और बर्बाद कर दिया था ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के दौरान। और नाज़रीन, ये जो ट्राइलेटरल फॉर्मेट है ये रेगुलर समिट्स और मिनिस्ट्रियल मीटिंग्स के ज़रिए मुस्तकिल बनाया जाएगा। सोशल हवाले से, सयाहती हवाले से, तजारती हवाले से, डिफेंस कोऑपरेशन के हवाले से ये बहुत ज़बरदस्त एग्रीमेंट है और इसके फ्रूट्स ऑब्वियसली तमाम आवाम तक मुंतकिल हो जाएँ तो ज़बरदस्त काम हो जाएगा। नाज़रीन, इस हवाले से आपको मज़ीद भी आगाह करते रहेंगे, लेकिन यहाँ पे एक बड़ी ही इंटरेस्टिंग अपडेट आई है। इलॉन मस्क जो डोनाल्ड ट्रंप के करीबी तरीन साथी समझे जा रहे थे, उन्होंने अपने प्लेटफॉर्म X पर ऐलान कर दिया है कि वो ट्रंप इंतजामिया से रुखसत हो रहे हैं और डिपार्टमेंट ऑफ गवर्नमेंट एफिशिएंसी यानी डोज की क़यादत छोड़ रहे हैं। नाज़रीन, ये एक इंतहाई अनसेरेमोनियस एग्जिट है और याद रहे कि मस्क को स्पेशल गवर्नमेंट एम्प्लॉय के तौर पर साल में 130 दिन काम करने की इजाज़त थी और ये मुद्दत मई के आखिर में ख़त्म होने वाली थी। असल में नाज़रीन, इलॉन मस्क ने शुरू में ही बहुत बड़े बुलंदो बांग दावे किए थे और उन्होंने कहा था कि वो फेडरल गवर्नमेंट के बजट से कम $2 खरब काटेंगे, लेकिन वो अपने बुलंदो बांग दावों पर उतर नहीं सके और यही वजह बताई जा रही है कि उनसे इन मामलात को लेकर डोनाल्ड ट्रंप उनके दरमियान फासले भी पैदा हो गए थे और यही कहा जा रहा है कि इसी हवाले से, इसी की वजह से बहुत अनसेरेमोनियस एग्जिट है। और इलॉन मस्क के काफ़ी कुछ बातें थी जिनसे डोनाल्ड ट्रंप को इक़्तिदार के अवामिल में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हुआ और जो बेसिकली शुरू के उनके दिन थे उनको प्रॉब्लम्स भी उनके स्टेटमेंट्स और उनके कुछ स्टेप्स थे। तो अब लेट्स सी के क्या उनकी कारकर्दगी रहती है जब नंबर्स आते हैं, लेट्स सी के वो कामयाब हुए हैं या नहीं हुए, उनको लेके बहुत ज़्यादा उन पर तनकीद हो रही है क्योंकि अभी तक ये हदफ जो है वो आधा उन्होंने कर दिया था और अब ये सिर्फ $2 खरब का जो हदफ था वो अब सिर्फ $150 अरब नाज़रीन रह गया था। और अब यही इससे पता चलता है कि बुलंदो बंग दावों के पीछे अगर कारकर्दगी ना हो तो फिर यही हाल होता है, क्योंकि डोज ने नाज़रीन तकरीबन 2,60,000 फेडरल वर्कर्स को नौकरी से निकाला था और उन्होंने नाज़रीन रिडंडेंसी डील्स कबूल की। और नाज़रीन कुल फेडरल सिविलियन वर्कफोर्स 23 लाख की है और कई मामलात में फेडरल जजेस ने बड़े पैमाने पर निकाले गए लोगों को रोक दिया था और बरतरफ शुदा मुलाजमीन को वापस बहाल करने का हुक्म दिया। और ऑब्वियसली नाज़रीन इसमें नाइंसाफ़ी भी हुई, गलत लोगों को भी निकाला गया जिसमें अमरीकी न्यूक्लियर प्रोग्राम के अमला भी शामिल था। और नाज़रीन यहाँ पे दिलचस्प बात यह है कि मस्क की रुखसती इस वक्त हुई है जब उन्होंने ट्रंप के बजट बिल पर तनकीद की। CBS के इंटरव्यू में कहा कि इस बड़े खूबसूरत बिल से मायूस हैं क्योंकि यह फेडरल खसारा बढ़ाएगा और डोज के काम को कमज़ोर करता रहेगा। नाज़रीन इन तमाम मामला से यही पता चलता है कि डिफरेंसेस डोनाल्ड ट्रंप के बीच में और इलॉन मस्क के बीच में हुए हैं उनकी अपनी कारकर्दगी के वजह से, क्योंकि नाज़रीन टेस्ला की सेल्स में भी 13% कमी आई है जो कि कंपनी की तारीख में सबसे समझे बुरी परफॉर्मेंस है। उनके स्टॉक प्राइसेस में भी 45% की गिरावट आई है। तो इलॉन मस्क का तो तजर्बा ज़ाहिरी तौर पे यही लगता है कि अच्छा नहीं हुआ। नाज़रीन इन तमाम हालों से आपको आगाह करते रहेंगे, लेकिन यहाँ पे वक्त हो जाता है एक ब्रेक का, कहीं नहीं जाएगा, हमारे साथ ही रहिए, देखते रहिए बोल न्यूज़।
ناظرین ویلکم بیک ٹو فرنٹ پیج. پہلے تو یہ کہ ایلون مسک اپنا عہدہ چھوڑ گئے ہیں انسیریمونیسلی، اور دوسری یہ کہ گزشتہ کچھ روز میں یہ خبر آئی ہے کہ امریکہ نے آفیشلی انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے ناظرین جو ویزے ہیں اسٹڈی ویزاز ان کو تقریباً وقتی طور پر معطل کر دیا ہے ان کے اجرا کو. اور یہ ایک آپ کو گزشتہ کچھ ماہ سے جب سے ڈونلڈ ٹرمپ نے اقتدار سنبھالا ہے یہ ایک سمجھے ایک کلیش آ رہا تھا، چاہے وہ کولمبیا یونیورسٹی ہو، ہارورڈ یونیورسٹی ہو، یا جو وہاں پہ کچھ جاری احتجاج تھے امریکہ کے جو کچھ پالیسیز کے خلاف، اسپیشلی جو ان کی غزہ کے حوالے سے پالیسیز رہی ہے. تو اس وجہ سے بہت زیادہ ہاسٹیلٹیز کریٹ ہو گئی تھی امریکی حکومت اور انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے مابین، جس میں ان کا ICE نے بھی کردار ادا کیا. کچھ اسٹوڈنٹس کو اٹھایا گیا اور پھر کورٹس میں معاملات گئے. تو اب یہ خبر آ رہی ہے کہ فنڈنگ کلوجرز کے بعد اب انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کو ویزا ایشو کرنے میں ہی تقریباً اس کو سسپینڈ کر دیا ہے. ناظرین یہ جو اسٹوڈنٹ ویزاز ہیں ان کی کیٹیگریز ہیں J کیٹیگری، M کیٹیگری اور F کیٹیگری. اس حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے کہ اس کے کیا امپیکٹ ہو سکتا ہے، اس کی کیا وجوہات ہیں اور آگے جاتے ہیں ہم کیا دیکھ رہے ہیں، ہم نے اپنے شو میں دعوت دی ہے تصور کریم بیگ صاحب کو. ہم فری فیلو بھی ہیں. بہت شکریہ تصور صاحب، آپ نے آج ہمیں جوائن کیا. جی تھینک یو سو مچ. وانٹڈ ٹو آسک یو کہ یہ جو اتنا بڑا آئی تھنک یہ عارضی طور پہ ویزوں کا جو اجرا ہے یا جو ایشوئنس آف ویزاز ہیں ٹو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس یہ روک دیا گیا ہے، اس کے کیا آپ کو اس کی وجوہات کیا لگتی ہیں؟ جی یہ ریسنٹلی بلکہ کل یہ اناؤنس ہوا ہے کہ جو لوگ ویزے کے لیے جن کا پروسیس ہو رہا تھا تو یہ اصل میں کچھ کافی اس کے پیچھے ایک چھوٹی سی ہسٹری ہے جو پچھلے اپریل سے جو شروع ہوئی تھی، اور جسے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو ایڈمنسٹریشن ہے انہوں نے اس پہ پابندی لگائی تھی کہ جب ہارورڈ کے ساتھ ایشوز ہو رہے تھے اور پرو فلسطین بہت ساری کیمپسز جس کی آئیوی لیگ جو امریکہ کی ٹاپ یونیورسٹیز ہیں، جو گلوبل بھی ٹاپ یونیورسٹیز ہیں انکلوڈنگ ہارورڈ جو ہے جس کو لیڈ کر رہا تھا، اور اس میں بہت زیادہ لوگوں نے پروٹیسٹ کیا. اور جو ایک ڈیموکریٹک کلچر ہے وہاں ہوتا ہے، لوگ اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، اور یہ پریکٹس ان کی کئی اشروں سے یہ ان کی پریکٹس ہے. تو ان کی یونیورسٹی کے اندر فریڈم ہے، لوگ فریڈم آف اسپیچ کے حوالے سے تو اس پہ تھوڑی قدغن لگائی گئی تھی. اور پھر جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ہے اس کے درمیان اور ہارورڈ یونیورسٹی کے درمیان یہ معاملات ہوئے تھے، جس پہ پھر ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے یہ کہا گیا تھا، اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کا یہ خیال تھا کہ ان کالجز اور یونیورسٹیز کے درمیان میں بائیں بازو کی طرف زیادہ جھکاؤ بڑھتا جا رہا ہے، جس میں ایک چیز انہوں نے کہی تھی کہ جو یہودی مخالف بھی ہیں اور امتیازی داخلہ پالیسیز جاری ہیں ہارورڈ کی طرف سے، جس کو ہارورڈ نے بیسکلی منع کر دیا تھا، یا آپ کہیں کہ اس سے انہوں نے اس سے انکار کیا تھا کہ ایسا کچھ ہے نہیں. تو اس چیز کو آگے بڑھتے ہوئے جو چیز اتنے عرصے سے جو چل رہی تھی، لنگر آن کر رہی تھی، وہ چیز آگے بڑھی ہے. اور جو ابھی جو اپوائنٹمنٹ جو محکمہ داخلہ ہے انہوں نے یہ میمو جاری کیا ہے سارے جتنی بھی کانسلیٹس اور امریکی سفارت خانے ہیں ان کو، کہ جو بھی ویزا کے خواہشمند طلبہ ہیں ان کی مزید ویزوں کی اپوائنٹمنٹ جاری نہ کریں. تاہم جو ویزا اپوائنٹمنٹس آلریڈی ان کو مل چکے ہیں جن اسٹوڈنٹس کو، ان کو معمول کے مطابق آئی تھنک ان کے اپوائنٹمنٹس پہ ویزا شاید ہوں گے جو اویلیبل ہیں. امریکہ میں ایک اندازے کے مطابق اراؤنڈ ملین یعنی 10 لاکھ بین الاقوامی اسٹوڈنٹس جو مختلف یونیورسٹیز میں پڑھتے ہیں، اور اسی طرح سے ہارورڈ یونیورسٹی کے اندر تقریباً 6800 کے لگ بھگ کی یونیورسٹیز کی انفارمیشن کہی جاتی ہے کہ وہاں پہ انٹرنیشنل بین الاقوامی اسٹوڈنٹس پڑھتے ہیں، اور جس میں 27% خاص طور پر ہارورڈ میں 27% جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کا تعلق چین سے ہے. اور یہ بھی ایک بات کہی جا رہی ہے کہ جو چائنا کا جو انفلوئنس ہے ان ٹرمز آف کمیونسٹ پارٹی کے حوالے سے، تو اس طرح کی جو آئیوی لیگ کی بڑی یونیورسٹیز ہیں خاص طور پر ہارورڈ، انہوں نے اس بات کا کہا ہے کہ ان کا جھکاؤ اس کی طرف بڑھ رہا ہے. اور اس طرح سے 700 کے لگ بھگ ان 6800 میں سے 700 جو ہیں وہ انڈین اسٹوڈنٹس ہیں، اور کچھ لگ بھگ بہت چھوٹی سی تعداد پاکستانی اسٹوڈنٹس کی بھی ہے جو دنیا کی بیسٹ یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں، اور اسی طرح کی دوسری یونیورسٹیز میں. تو تقریباً 1 ملین جو ڈفرینٹ اسٹوڈنٹس بین الاقوامی وہاں پہ جا کے پڑھتے ہیں، ان کے لیے کافی ابھی مشکلات ہیں اور وہ بہت ہی غیر یقینی صورتحال پیش آئی ہے. اب تقریباً ایک اندازہ یہ بھی ہے کہ جی یونیورسٹی ہارورڈ خود کہتی ہے کہ اس کے یونیورسٹی میں تقریباً 140 سے زیادہ ممالک کے اسٹوڈنٹس پڑھنے آتے ہیں ہر سال.
تو اب ان اسٹوڈنٹس میں ایک تو آنے والے ہیں اور جو آلریڈی وہاں پہ ہیں. جس طرح سے آپ نے نیوز میں فالو کیا ہوگا کہ بہت ساری یونیورسٹیز کے جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس جو ان پروٹیسٹس میں انوالو تھے, ان کے ویزاز بھی مؤخر کی گئے ہیں, ان کو ختم کر دیا گیا ہے. کچھ کو تو اریسٹ بھی کیا گیا ہے کیونکہ وہ اس لا کو فالو نہیں کر رہے تھے. تو یہ ایک بہت ہی غیر یقینی صورتحال ہے. اور اس کے علاوہ حکومت ابھی اس طرف بھی جا رہی ہے کہ وہ ان کی منظوری, جس طرح کہ ایکریڈیشنز کی جو پالیسی ہوتی ہے کہ اس کو نظم و نسق کو وہ پراپرلی اس کو ہینڈل کرنے کے لیے وہ اس چیز کر رہی ہے کہ اس کو ان کی ڈگریز کو کس طرح ویریفائی ابھی کیا جائے گا. بالکل, ایبسلیوٹلی. تو سر صاحب آخر میں وڈ یو لائک ٹو گیو اینی ایڈوائس ٹو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس جو امریکہ کی طرف نظر ڈال رہے تھے, ان کے لیے کیا آپ کی ایڈوائس رہے گی اگر میں آپ سے پوچھوں تو؟ یہ بڑا مشکل سوال ہے, اس لیے کہ بڑی غیر یقینی صورتحال ہے کہ ابھی امریکن اب تھوڑا سا جن اسٹوڈنٹس نے اگر ابھی اپلائی نہیں کیا ہے تو ان کو یا تو امریکہ کے علاوہ دوسرے ممالک کی طرف کوشش کرنی چاہیے کہ دنیا کی اور جو بہترین یونیورسٹیز ہیں وہاں پہ ان کے پسندیدہ جو سبجیکٹس ہیں جس مضامین میں وہ پڑھنا چاہتے ہیں اس کے لیے کوشش کریں. دوسرا, یا پھر ویٹ کریں کہ جو امریکن پالیسیز, ظاہر ہے کہ امریکہ جس طرح سے ہم نے ڈسکس کیا کہ 10 لاکھ سے زیادہ اسٹوڈنٹس اگر وہاں جاتے ہیں تو دے آر میکنگ لاٹ آف منی فار دی US اکانومی. تو وہ جو ایک طریقہ کار ہے اس کے لیے وہ کوئی پالیسی لے کے آئیں گے تو پھر اس پالیسی کے حساب سے اسٹوڈنٹس کو اپنے لیے تیار ہونا پڑے گا کہ وہ کیا چاہتے ہیں اور اس کیا کرنا چاہیے. ایبسلیوٹلی, آئی تھنک ویٹ اینڈ سی کا معاملہ رہے تو بہتر رہے گا. بہت شکریہ تصور کریم بیگ صاحب, آپ نے آج ہمیں جوائن کیا اس حوالے سے اور بتایا کہ اس کے کیا وجوہات ہیں اور آگے اسٹوڈنٹس کے لیے اس پہ کیا امپیکٹ رہ سکتا ہے. ناظرین, اب ہم آپ کو حج کے حوالے سے ایک بہت اہم اپڈیٹ دینے جا رہے ہیں. جیسے کہ ہر طرف ناظرین جو موسمیاتی تبدیلی ہے وہ ہر انسان کو اس وقت امپیکٹ کر رہی ہے اور دنیا کوشش کر رہی ہے کہ کسی طرح ماحول دوست بنا کے اور انوائرمنٹ فرینڈلی چیزیں کر کے کسی نہ کسی طریقے سے موسمیاتی تبدیلی کو فائٹ کیا جائے. اور اسی حوالے سے سعودی حکام نے بھی ایک بڑا زبردست اعلان کیا ہے ماحولیاتی دوست اور حجاج کی آسانی کے لیے. ناظرین, اس سال مکہ مکرمہ میں جو سڑکیں ہیں اس میں جو تقریباً ری یوز ربڑ اور اس کے اندر فلیکسیبل مٹیریل سے بنائی گئی سڑکوں میں 33% اضافہ کیا ہے. ناظرین, یہ خاص ٹیکنالوجی عرفات میں مسجد نمرہ سے لے کر المشاعر ریل گاڑی کے اسٹیشن تک کے راستے پر استعمال کی گئی ہے, جس کا کل علاقہ تقریباً 16,000 مربع میٹر تک پہنچ گیا ہے. اس کی سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ سڑکیں استعمال شدہ ٹائروں سے بنائی گئی ہیں. سعودی پریس ایجنسی کے مطابق پرانے ٹائرز کو جلانے کے بجائے جو فضائی آلودگی کا بڑا باعث تھے, اب انہوں نے دوبارہ استعمال کر کے بیسکلی ناظرین ایک فلیکسیبل ایسفالٹ کی تہ میں تبدیل کیا گیا ہے. اور یہ جو ناظرین روڈز جنرل اتھارٹی نے جو ٹیسٹ کیے ہیں ان کے نتائج حیران کن ہیں. عام پیدل راہوں میں چلنے سے حاجیوں کے جو پاؤں پر بہت زیادہ دباؤ پڑتا ہے, خاص طور پر بزرگوں کے, جو تقریباً حاجیوں کا 53 حصہ ہیں. اسمارٹ سرفیس بیسکلی جو جرکس ہیں, روڈ جرکس, اس کو جذب کرتے ہیں اور آپ کے جو جوڑوں پہ دباؤ ہے اس کو کم کرتے ہیں. یہ تجربہ سعودی عرب کے ویژن 2030 کا حصہ ہے جو کہ ویژن کراؤن پرنس محمد بن سلمان کا ہے. اور ناظرین, یہ جو ویژن 2030 ہے یہ پائیدار ترقی اور سمارٹ شہروں پر توجہ مرکوز کرتا ہے. اس سال حج کے لیے آنے والے حاجیوں کی تعداد پچھلے سال کے 18,30,000 کے ریکارڈ سے زیادہ ہونے کی توقع ہے. پچھلے سال 16,10,000 بین الاقوامی حجاج آئے تھے, جبکہ 2,21,854 اندرون ملک حاجی تھے. حج 2025 کی شروعات 4 جون سے ہونے کی توقع ہے اور 21 مئی تک 7,55,344 حاجی پہلے ہی مملکت سعودی عربیہ پہنچ چکے ہیں. پچھلے سال کی طرح انڈونیشیا سے سب سے زیادہ حجاج آنے کی توقع ہے, جن کی تعداد 2,21,000 ہے. پاکستان دوسرے نمبر پر 1,80,000 عازمین حج کے ساتھ دوسرے نمبر پر, اور بھارت تقریباً 1,75,000 حجاج کے ساتھ تیسرے نمبر پہ. بنگلہ دیش 1,27,198 حجاج کے ساتھ چوتھے نمبر پہ, اور نائجیریا بیسکلی 95,000 حجاج کے ساتھ 5ویں نمبر پہ رہا ہے. ناظرین, یہ اقدام نہ صرف ماحولیاتی فوائد فراہم کرتے ہیں بلکہ لاکھوں حاجیوں کی حفاظت اور آرام کو بھی بہتر بناتے ہیں. ایران کا بھی بیان آیا, انہوں نے سعودی عربیہ کو کانگریچولیٹ کیا کہ انہوں نے بڑے بہترین انتظامات کیے ہیں حجاج کے حوالے سے, اور ہر سال کے ساتھ ساتھ سعودی عربیہ جو
ہے وہ حجاج کی آسانی کے لیے بہت زبردست کام کرتا ہے، اور اس کی ہمیں ہر سال مثال چاہے وہ وہاں پہ جو ان کے انسانی ورکرز ہوں وہ، یا جو ایک نظام تخلیق کیا جاتا ہے، چاہے جتنی بھی گرمی ہو جتنا بھی رش ہو، حجاج کی آسانی کے لیے بہت بہترین وہاں پہ انتظامات ہوتے ہیں۔ ناظرین اس حوالے سے آپ کو مزید بھی آگاہ کرتے رہیں گے، اور تمام ٹاپکس پہ آپ کو جو ہے وہ ہم کور بھی کریں گے، لیکن یہاں پہ ہمارے شو کا وقت ہو جاتا ہے ختم۔ آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ہفتے، ٹل دین اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنا فیڈ بیک بول کے سوشل میڈیا ہینڈلز پہ ضرور ریکارڈ کیجیے گا۔ مجھے معیز الرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔